विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। नाज़रीन, ईद उल अज़हा की आमद है। ईद उल अज़हा का ताल्लुक़ तारीख़ इस्लाम के एक बहुत ही ज़्यादा अहमियत के हामिल सबक से मिलता है। अगरचे ये आम लोगों की नज़र में सिर्फ़ और सिर्फ सुन्नत इब्राहिमी की यादगार के तौर पर दी जाने वाली जानवरों की क़ुरबानी की हैसियत से ज़िंदा है, लेकिन दर हकीकत ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अस्माए हुस्ना की तायीद व तजदीद है। हकीकत इस्लाम और शरीयत इलाही की ताबीर व तस्वीर से मंसूर है। खुदावंद क़ुद्दूस को इस्लाम की जिस हकीकत से दुनिया वालों को रोशनास कराना मकसूद था, इसके लिहाज से अगर कोई ज़िंदगी अस्माए हुस्ना की बेहतरीन मिसाल हो सकती है तो वो महज औलाद हज़रत इब्राहीम की ज़िंदगी है, क्योंकि हज़रत इब्राहीम ही इस्लाम के पहले दाई है और इनका हर अमल तमाम मुसलमानों के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल और आला नमूना है। ईद उल अज़हा के पेश नज़र ईद की तैयारियों, जानवरों की ख़रीद व फ़रोख्त और इस ईद की अहमियत को समझाने के लिए आसिफ नगर के इलाक़े में मौजूद मस्जिद वाला जाही के सदर मौलाना क़ाज़ी आमिर शरफ़ी और वाइस प्रेसिडेंट सैयद अयाज़ हाशमी और मोहम्मद सिराज अहमद ने एशियन टीवी न्यूज़ से ख़ुसूसी ख़िताब करते हुए तमाम तर तफ़सीलात बताई। इस मौके पर इन्होंने हदीस का हवाला देते हुए कहा कि क़ुरबानी के जानवर का ना तो खून और ना ही गोश्त अल्लाह तक पहुँचता है, महज बंदे का तक़वा और इसकी नीयत ही अल्लाह तक पहुँचती है। इस मौके पर इन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बेहतरीन जज्बे के बारे में भी बयान किया और क़ुरबानी के बाद साफ़ सफाई के हवाले से भी तफ़सीलात बताई। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफ़सीलात। पेश नुमाइंदा रिपोर्टर सैयद फ़िरोज़ की एशियन टीवी न्यूज़ के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप हज़रात जानते हैं कि अय्याम ईद बिल्कुल हमारे क़रीब है। 10 ज़िलहज्जा को पूरे हिंदुस्तान भर में इंशाअल्लाह ताला ईद की नमाज़ अदा करने के बाद लोग ज़ौक़ और दरज़ौक़ अपने अपने जानवरों की क़ुरबानियाँ पेश करते हैं। 3 दिनों तक ये क़ुरबानी का सिलसिला जारी रहता है। तो इन 3 दिनों में जो लोग क़ुरबानियाँ पेश कर रहे हैं उन पर लाजिम है कि वो अपनी साफ़ सफाई का ख़ास ख्याल रखें। ख़ास तौर पर जानवर के जो फजूलात हैं, गंदगी है, उसको बाहर ना फेंकें। लोगों की सेहत का ख़ास ख्याल रखें, अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें, अपने घर के बच्चों की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आप जो है गलीज़ात घर के बाहर फेंक दिए हैं और 2-2, 4-4 दिन तक वो गंदगी वहीं पड़ी हुई है, गंदी बदबू आ रही है, लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं। ये ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा इस्लाम साफ़ सुथरा मज़हब है, बल्कि अल्लाह के हबीब फरमाते, अल्लाह पाक है, पाकी को पसंद फरमाता है। और बकरा हो या दूसरे जानवर हो, ये अयूब से पाक होने चाहिए। सिंग है तो टूटे हुए सिंग, जिसकी जड़ से सिंग टूट गई, ऐसे जानवर की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं। और दुम है या फिर सुरीन है या फिर जो है कान है, ये तकरीबन जो है 4 हिस्सों में से 3 पौ हिस्से से ज़ायद हिस्सा इसका कटा हुआ है, तो ऐसे की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं है। फिर इसी तरह अंधा जानवर है, ऐसे की भी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं। ऐसा लंगड़ा है, क़ुरबान गाह तक उसको ले जाए तो चल ना सके, ऐसे की भी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं है। तो ये चंद अयूब है। तो जब आप जानवर ख़रीदे तो इसका ख़ास ख्याल रखें। कोशिश फरमाएँ बग़ैर आयब का जानवर हो, खूबसूरत जानवर हो, फरबा जानवर हो, अच्छा जानवर हो, जिसको देखने से जो है उसकी तरफ दिल माइल हो, ऐसी क़ुरबानी दीजिए। क़ुरबानी दरअसल ये एक जज्बा है, हज़रत इब्राहीम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की एक याद है, जिसको अल्लाह ताला ने बाकी रखा और इसका अजर और इसका सवाब बहुत है। एक हदीस मुबारका में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि जानवर जो ज़बह किया जाता है, जब उसका जो है ज़बह का वक्त आता है तो उसके खून का ख़तरा ज़मीन पर नहीं गिरता। अल्लाह के हबीब फरमा रहे हैं कि उससे पहले साहिब क़ुरबानी की बख्शिश फरमा दी जाती है, बख्शिश फरमा दी जाती है। तो जिन लोगों पर क़ुरबानी वाजिब है उन पर लाजिम है कि वो अपनी क़ुरबानी दे। बाज़ औक़ात देखने में आता है कि क़ुरबानी बेटे पर वाजिब है, वो वालिद के नाम से क़ुरबानी पेश कर रहा है। तो क़ुरबानी जिस पर वाजिब है, वालिद पे वाजिब है, बेटे के नाम से क़ुरबानी दे रहे हैं।
ایسا نہیں، جس پر واجب ہے وہی قربانی دے، اور جس پر واجب ہے اگر وہ قربانی دیتے ہوئے اپنے بچے کی دینا چاہ رہا ہے، بچہ والد کی ایکسٹرا دلوانا چاہ رہا ہے، یقیناً اس کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی خود یہ سنت رہی ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے ہمیشہ 2 بکرے ذبح فرماتے، 2 دمبے ذبح فرماتے، ایک اپنی جانب سے فرماتے، ایک پوری امت کی جانب سے فرماتے۔ تو یہ امت سے کی جانب سے کرنا یہ خود حضور کی سنت ہے۔ دوسری بات، خود سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا جب وصال ہو رہا تھا تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا تھا کہ علی جب بھی تم قربانی پیش کرو تو میرے نام سے بھی قربانی دیا کرو۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی قربانی کے ساتھ ساتھ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی قربانی پیش فرماتے تھے۔ تو مرحومین کے نام سے قربانی دے رہے ہیں تو ہو جاتی ہے، لیکن وہ نفل قربانی ہوگی۔ اگر میرے اوپر واجب ہے میں دیتے ہوئے وہ مرحومین کی دے رہا ہوں تو درست ہے، اب میرے نام سے نہیں بس مرحومین کے نام سے دے رہا ہوں، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنی واجب قربانی ادا کریں۔ نفل ہو جائیں گی، نہیں ہوں گی نہیں ہو جائیں گی، لیکن آپ کی جو واجب ہے وہ رہ جائیں گی۔ بیان کرنی ہے آپ کے چینل کے ذریعے وہ یہ ہے کہ بازاروں میں جب خرید و فروخت کے لیے ہم جاتے ہیں تو جو لوگ بیچنے والے ہیں، وہ جو بیچنے والے ہیں ان سے جب کسی پر بیع کرے، اس سے ان سے تجارت ہم کر رہے ہیں، یعنی وہ تاجر ہیں، ہم ان سے خرید رہے ہیں قربانی کے لیے، تو جو قربانی کے لیے ہم خرید رہے ہیں یہ ایک عبادت ہے، یہ خریدنا بھی عبادت ہے، جانور کا لینا بھی عبادت ہے، آپ کا مال خرچ بھی یہ بھی عبادت ہے۔ لیکن اس کے اندر اگر آپ اس سے مس بیہیو کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، یہ اخلاقی فریضہ نہیں ہے، ایک عبادت کی خاطر آپ نکلے ہیں، اس کا یہ بھی آپ خیال رکھیے۔ آپ ایک جانور خریدنے کے لیے جا رہے ہیں، نمازوں کا وقت ہو رہا، نمازیں چھوڑ دے رہے ہیں، آپ بازاروں میں ہیں، ظہر کا وقت نکل گیا بازار میں ہیں، عصر کا وقت نکل گیا بازار میں ہیں، عشاء کا وقت جا رہا ہے آپ بازار میں ہیں، یہ بھی درست نہیں ہے۔ آپ ایک واجب ادا کر رہے ہیں لیکن فرض کو نظر انداز نہیں کر سکتے، بلکہ ان ایام میں تو زیادہ توجہ کے ساتھ پابندی وقت جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا چاہیے۔ ان ایام کی، ان راتوں کی بہت فضیلت آئی ہے، تو اس کا خیال رکھیے۔ ایک سوال یہ کیا گیا تھا، باہر لوگ رہتے ہیں اور یہاں پر ان کی قربانی ہو رہی ہے، کیا تو یہ درست ہے؟ یہ یاد رکھیے کہ اگر کوئی باہر ہے اور یہاں پر وہ قربانی دے رہا ہے تو یقیناً قربانی ہو جائے گی، کسی کو وہ ذمہ دار بنا رہا ہے تو ذمہ دار جس کو بنایا وہ اس کی طرف سے قربانی پیش کرے گا تو ہو جائے گی۔ لیکن چونکہ ایک دن پہلے وہاں عید ہوتی ہے اور یہاں ہمارے پاس دوسرے دن، تو وہاں کی عید کی نماز انہوں پڑھ لیے بعد یہاں پہ اگر 9 کو اگر کوئی قربانی کرا تو نہیں ہوں گی، ہمارے پاس عید ہونے کے بعد پھر ان کے نام سے قربانی درست ہوگی۔ یہ مسئلہ یاد رکھیے۔ ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے، یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے؟ تو آپ کے سبھی مسائل کا حل ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے۔ یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے، ہمارا پتہ ہے ماسب ٹینک، فرسٹ لانسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،